अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं दज्जाल या जिसको बाल डेमन कहते हैं। तो सबसे पहले हम आज इसकी ओरिजिनिटी पे बात करेंगे कि ये कहाँ से ओरिजिन हुआ और कब से लोगों ने इसको जो है ना पूजा करना शुरू किया और इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे, क्यों इसको जो है ना लोग पूजा करते थे, और कुछ दूसरे सवालात भी हैं, क्या आज भी लोग इसकी पूजा कर रहे हैं, और जो कुछ दूसरे सवाल हैं उसमें हम ये देखेंगे कि क्या इसको अपोज़ करने वाले लोग भी क्या आज मौजूद हैं। इसके साथ साथ जो है ना, और इसके दज्जाल या बाल डेमन के इसको पूजा करने के आज भी लोग अगर इसकी पूजा कर रहे हैं तो इसके पीछे उनके क्या मकासद हैं। तो ये सारी बातें और बहुत कुछ हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये बाल जो डेमन या दज्जाल है जिसकी ओरिजिनिटी कब हुई, जिसको हम दूसरा नाम दज्जाल भी कह सकते हैं, बट एक्चुअली हम बात करें बाल डेमन के बारे में। तो इसका जिक्र मिलता है ये तकरीबन 14 सदी कबल मसीह से जो है ना इसकी शुरुआत हुई। लोगों ने इसको पूजना शुरू किया और इसके मकासद ये थे कि ये जो बाल डेमन है ये 2-3 चीज़ें उनके लिए करता था। उस टाइम पे 2-3 मकासद के लिए इसकी पूजा करते थे। पहला तो ये था कि ये जो ज़मीन की ज़रख़ेज़ी के लिए यानी फसल की अच्छी पैदावार के लिए लोग जो है ना इसकी पूजा करते थे। इनका मानना ये था कि इसकी हम पूजा करेंगे तो हमें जो है ना क्या कहते हैं, हमारी फसल अच्छी होगी और ज़रख़ेज़ी बढ़ जाएगी। और दूसरी जो चीज़ उस टाइम पे इससे जुड़ी हुई थी वो ये था कि ये जो है ना तूफ़ान और इस तरह के जो तबाकुन जो आफात आते हैं, या हमें किसी जो है ना उस टाइम पे वो किसी अपनी मुखालिफ जो क़ुव्वत है उस पर आज़माना चाहें और उनकी तबाही का बाइस बनना चाहें, तो उसके लिए जो है ना वो क्या करते थे, इसकी पूजा करते थे और उससे ये उम्मीदें वाबस्ता रखते थे। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि आज इसकी पूजा कौन कर रहा है, तो इसका सबसे बड़ा जो पुजारी है ये ज़ियोनिज़्म यानी सहूनियत, जो सहूनी है वो इसके सबसे बड़े पुजारी हैं। ज्यूस अलग हैं और ज़ियोनिज़्म अलग है। यानी इसके जो बाकायदा भी पूजा करने वाले हैं, इस वक्त पूजा करने वाले हैं, वो ज़ियोनिस्ट हैं। और आपने देखा होगा कि डॉलर पे पूरी दुनिया पे जिनका आजकल राज चल रहा है वो सहूनियों का है। और इसमें आप देख सकते हैं कि वो जो डॉलर है उस पे बना हुआ एक छोटी सी आय भी बनी हुई है। तो ये जो बच्चों की कुर्बानी देने के जो रिचुअल्स जिसको हम कहते हैं, तो ये अभी की नहीं है, ये बहुत पुरानी है। उस टाइम पे भी जो है ना बच्चों की बलि चढ़ाई जाती थी और इस देवता को खुश करने के लिए, और उसके बदले में ये जो है ना जो इसकी पूजा करते थे वो लोग इससे फ़ायदे लेते थे, अपना काम निकलते थे। अगर हम इनकी ज़िंदा जावेद मिसाल देखें तो ये इसराइल एक छोटा सा कंट्री है, छोटा सा मुल्क है, ये पूरी दुनिया को कंट्रोल कर रहा है, ये इसी की पूजा करता है। और जो है ना ये देखें ये कितने खूंखार होते हैं जो दज्जाल या इस बाल डेमन के जो पुजारी हैं। गज़ा में आप देख सकते हैं जो पिछले 2-3 सालों के अंदर कितनी इसने तबाही। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इसी बाल डेमन को रिप्रेजेंट करती है। और ये जो एक मीनार यानी पिरामिड को यहाँ पे शो किया गया है, ये उस टाइम पे आपने मिस्र के देवताओं के बारे में ज़रूर सुना होगा, ये उन्हीं से रिलेटेड है। जो अपने सर पे जिस तरह की टोपी पहनते थे उस पे एक कोबरा स्नेक होता था। तो यानी ये ऐसे वायलेंट जो एनिमल्स हैं जो इंसानियत और इंसानों को नुकसान पहुंचाती है, ये उन्हीं से जो है ना अपनी उम्मीदें वापस। और अभी ये जो रिसेंट जो एपस्टीन फाइल्स रिलीज़ हुई थी उसके अंदर भी एक चीज़ जो है ना एक्सपोज हुई थी, यानी कि जो एपस्टीन के जो आइलैंड था उसमें एक छोटा सा टेंपल बना हुआ था और उस टेंपल के अंदर ये जो बाल डेमन था उसको रखा गया था। और वहाँ पर जो अंडर 18 जो बेबीज़ हैं, चिल्ड्रंस हैं, उनकी बलि चढ़ाई जाती थी, इनकी कुर्बानी दी जाती थी। यानी उनको मारने के बाद जो है ना उनका खून इसको दिया जाता था, इस डेमन को, ताकि इसको खुश कराया जा सके। तो अभी जो है ना दूसरा सवाल ये है कि इससे कैसा बचा जा सकता है और कौन लोग जो है ना ये बाल डेमन के टारगेट पे आ सकते हैं और कौन लोग जो है ना आज भी इसकी तरफ रुजू कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये
ان لوگوں کو ٹارگٹ کرتا ہے جو بڑے عہدوں پہ فائز ہوتے ہیں، اور ڈیزائر بھی انہی لوگوں کی ہوتی ہے جن کو جو ہے نا دنیا میں بہت زیادہ پاور چاہیے ہوتی ہے وائلنس کے لیے. تو اس کے ساتھ جڑے ہوئے جو لوگ ہیں، ابھی جو چیزیں ایکسپوز ہوئی اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں بنجامن نیتن یاہو، ڈونلڈ ٹرمپ وغیرہ، اور جو دنیا کے جتنے بھی کرپ پتی افراد ہیں، یہ کہیں نہ کہیں جو ہے نا اس کے ساتھ جڑے ہوئے تھے. تو اس میں بہت سارے چہرے سامنے آ گئے ہیں. ابھی تو ایپسٹین فائل پوری طریقے سے ریلیز بھی نہیں ہوئی. اگر وہ ریلیز ہو جائیں تو پھر اس کے بعد جو ہے نا ایسا ایک تہلکہ خیز، ویسے جتنی ریلیز ہوئی ہے اس میں بھی بہت زیادہ تہلکہ مچا ہوا ہے، تو مزید ریولیشن سامنے آ سکتی ہے. اور دوسرا سوال ہم نے جو اٹھایا تھا یہ کہ اس سے کیسے بچا جا سکتے ہیں. تو اس سے بچنے کا بہترین اور سمپل طریقہ یہ ہے دوست کہ یہ دنیا کی دولت کے لیے ہم جو ہے نا ہر اس چیز کو نہیں کرنا چاہیے جو ہمیں یہ جو بال ڈیمن یا دجال ہمیں اپنی طرف اٹریکٹ کر سکتے ہیں. یعنی جو زیادہ لالچ کرتے ہیں ان لوگوں کو یہ اپنی طرف آسانی سے اس کا شکار ہو سکتے ہیں. تو ہم سب کو جو ہے نا اپنے رب سے جڑے رہنے چاہیے، اور کوئی بھی پریشانی، کوئی بھی مشکل ہو، ہمیں اپنے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ پہ ہی بھروسہ کرنا چاہیے، اور جس کے ذریعے سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ تعالیٰ سے جو ہمارا اتحاد ہے، جڑاؤ ہے، یہی چیز ممکن ہے کہ ہم جو ہے نا اس دجال کے فتنے سے ہم بچ سکتے ہیں، اور دوسرا کوئی چارہ نہیں ہے. اگر ہم لالچ کریں گے، دنیا کی ہوس میں مبتلا ہو جائیں گے، تو پھر اس سے بچنے کے ہمارے جو ہے نا امکانات بہت ہی کم ہوں گے. اور اس کے اگینسٹ کون کھڑا ہوگا؟ ہم سب مسلمانوں کا ماننا ہے اور ہمارا یقین اور عقیدہ ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے، اور دجال نے جتنے بھی فتنہ پھیلایا ہوا، اس نے جتنا بھی فتنہ پھیلایا ہوا ہے اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے ان سب کو ختم کر دیں گے. دجال کو ناز ہوگا کہ جو ہے نا وہ اس دنیا پہ حکومت قائم کرنا چاہتا ہے پوری دنیا پر، اور امام مہدی علیہ السلام جب آئیں گے تو اس کے جو ارادے ہیں ان سب کو پاش کریں گے. یہ ان کی آپ دیکھ لیے کیا کیا یہ کرتے ہیں. یہ جو بے انتہا پاور چاہیے دجال کے لیے، دنیا کی ڈسٹرکشنز کے لیے. تو یہ جو نیوکلیئر جو ہتھیار ہیں یہ بھی اسی کے جو ہے نا تجویز کردے ہیں. جو آج دنیا میں جو نیوکلیئر جو ایک ریس لگی ہوئی ہے، اور آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے جو نیوکلیئر بم جس نے انوینٹ کیا تھا وہ ایک امریکن تھا، اور وہ یہودی تھا. وہ صرف اور صرف دجال آپ کو پتہ ہے نا انسانوں اور خاص کر مسلمانوں کا کھلا دشمن ہے. تو یہ جو ہے نا انسانوں کی تباہی پہ فوکس کرتا ہے. تو کل جو ڈیمونسٹریشن ہو گئے ایران کے اندر، اس میں یہ دجال کو دکھایا گیا اور اس کے ساتھ ٹرمپ کو دکھایا گیا، اور دکھانے کے بعد ان پر آگ لگا دی گئی. تو ڈیمونسٹریشن کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے نا سائڈ میں دکھایا گیا، اور یہی لوگ ہیں جو آج بھی اس کی پوجا کرتے ہیں اور انسانیت کی تباہی پر یہ یقین رکھتے ہیں، اور اپنی جو ہے نا کرنسی کو پوری دنیا میں جو ہے نا ڈومیننٹ رکھنے کے لیے ابھی سر توڑ کوشش لگا رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ ابھی جو ڈالر ہے اور یہ دجالی جو فتنہ ہے وہ ختم ہوگی اور اپنے انجام کو پہنچ جائے گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے اور مسلمان ہے وہ ان پہ غالب آ جائیں گے، اور انشاءاللہ ان کی تباہی ہوگی.